ये है खबरों की खबर और आप देख रहे हैं खबरों की खबर टीवी। माशाल्लाह नौजवानों की तरफ से इनका इस्तेकबाल किया जा रहा है। माशाल्लाह ये हमारे अब्दुल-समद बागवान, ये औरंगाबाद मशरिक से एक आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इन्होंने फॉर्म भरा था और उलमा के कहने के मुताबिक, और हम लोगों की कल उलमा की मीटिंग हुई हज हाउस में, उसमें हमने ये फ़ैसला लिया था कि हम ऐसे कैंडिडेट्स के पास जाएंगे, उनको दरख्वास्त करेंगे। तो हम अब्दुल समद साहब के पास जाकर हमने दरख्वास्त किया और अल्हम्दुलिल्लाह अब्दुल समद साहब ने हमारी बात को रखते हुए अपने फॉर्म को वापस लिया और इसी ज़िमन में नौजवानों ने उनका इस्तकबाल भी किया है माशाल्लाह। तो बड़ी खुशी हुई कि अब्दुल समद साहब है और हमारे और एक कैंडिडेट आप भी आ जाइए, जावेद पटेल साहब, इनका भी नौजवानों की जानिब से इस्तकबाल किया जाएगा माशाल्लाह। हाय, ये हमारे जावेद पटेल साहब है, ये भी मशरिकी हलके से उम्मीदवार थे और इन्होंने भी माशाल्लाह अपने फॉर्म को वापस लिया है ताकि आज जो कौम हमारी इंतशार का शिकार है, उलमा की भी कोशिश यही है और हम सब की यही कोशिश है कि कैसे हमारा इंतशार ख़त्म हो और हमारे सफ़ों में इत्तेहाद पैदा हो, क्योंकि जिस कौम के अंदर इत्तेहाद नहीं होता वो तरक्की नहीं करती। तरक्की की सबसे पहली सीढ़ी यही है कि हम इत्तेहाद का मुज़ाहरा करें। कुरान करीम भी हमें यही हुक्म देता है, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और आपस में तफर्रका और इख्तिलाफ और इंतशार पैदा मत करो। जब तक हमारी सफ़ों में इत्तेहाद नहीं होगा, इज्तिमाइयत नहीं होगी, तब तक जो है हम कामयाबी की सीढ़ी चढ़ नहीं सकते। और ये इलेक्शन का वक्त ऐसा है कि इसमें बहुत ज़्यादा मोहतात रहते हुए हमको जो है इज्तिमाइयत का मुज़ाहरा करना पड़ेगा और हमें ये सोचना पड़ेगा कि कैसे असम्बली के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हमारे नुमाइंदे पहुँचे। इसके लिए ज़रूरी है कि हम पूरे तौर पर मुत्तहिद होकर इज्तिमाइयत के साथ अपने वोटों का इस्तेमाल करें। और इसके लिए ये भी ज़रूरी था कि बहुत सारे मुस्लिम चेहरे एक जगह से जो है अपनी किस्मत आजमाई कर रहे थे, उनसे दरख्वास्त की जाती और उनको वापस फॉर्म लेने के लिए उनको दरख्वास्त करके उनको फॉर्म वापस लेने के लिए उनको आमादा किया जाता। तो हमारी ये कोशिश जारी थी और अल्हम्दुलिल्लाह सेंटर हलके से भी कुछ लोगों ने उलमा के कहने पर अपने फॉर्म को वापस लिया है। हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। और यहाँ मशरिकी हलके से भी कुछ लोग हैं जो आज हमारे साथ में, दो इनके अलावा भी है। हम तमाम का खैर मक़दम के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला इनकी इस कुर्बानी को कबूल फरमाए। कल रात में भी गब्बर एक्शन सोशल मीडिया पर भी आया, गब्बर एक्शन कमेटी के जो नायब सदर थे अब्दुल हफीज़ अली, उन्होंने भी वहीं उलमा की मजलिस में उन्होंने फ़ौरन जो है ये ऐलान किया कि मैं अपने फॉर्म को सिर्फ उलमा के कहने पर वापस ले रहा हूँ। देखो, उलमा की एक ही कोशिश होती है, बग़ैर किसी मफाद के ये उलमा जो है ये मुत्तहिद करना चाहते हैं कौम को, क्योंकि उलमा अंबिया के वारिस, और अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। तो अल्लाह का डर और खौफ रखने वाले ये उलमा होते हैं और ये अपने ज़मीर का सौदा नहीं करते। ये लोगों को मुत्तहिद करने के लिए इनका बस एक ही मिशन होता है, कैसे हमारी कौम जो है वो आगे जाए। जैसे हम मसाजिद में इनकी इमामत कर रहे हैं और जैसे हम दीनी एतबार से इनकी रहनुमाई कर रहे हैं, तो क्यों ना हो कि दुनियावी एतबार से भी ये तरक्की करे और इसमें भी उलमा ही इनकी रहनुमाई करेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि उलमा जो है वो अंबिया के वारिस है। और आवाम के लिए ये वक्त का अहम तकाजा है कि अपने तमाम इंतशारात को, इख्तिलाफात को ख़त्म करके ये उलमा के जो है उलमा की मंशा के मुताबिक उलमा जहाँ फ़ैसला ले, जैसा फ़ैसला ले, तो आवाम के लिए ये ज़रूरी है कि उलमा को आगे रखे, उलमा के पीछे चले, उलमा से अपने रब्त को बाकी रखे। तमाम को मेरा आदाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये असम्बली इलेक्शन का दौर चालू है और आज जो है तो फजर की नमाज़ के बाद तमाम उलमाए किराम ने मुझे किसी जगह पर बुलाए और बातचीत की और समझाया कि देखो ये इंतशार का वक्त नहीं है, लिहाजा हमारी बात आपको मानना पड़ेगी। और उनकी बात सच्ची भी है और हक़ भी है
اس لیے مجھے ماننا بھی ضروری ہے. اور آخر علماء کرام ہیں, ان کا حکم تو سر آنکھوں پر ہے. اگر کوئی ان کی نہیں مانے تو قوم کے اندر وہ بھٹکا ہوا انسان سمجھا جائے گا تھوڑی دیر کے لیے. تو میں نے بھی ان کی بات مجھے اچھی لگی اور سچی لگی. اپنے مفاد کو بالائے طاق رکھتے ہوئے, پش پشت ڈالتے ہوئے, میں نے بھی جو ہے تو ان کی بات کو ایک 10-15 منٹ کے اندر انہوں نے سمجھایا. اسی ٹائم میں میں نے فیصلہ کر دیا, آپ جو بات کہیں گے اس میں مجھے آمنا ہے, اور آپ کے آگے میں کچھ بھی نہیں کرنے والا ہوں انشاءاللہ. تو ان کے یہ کہنا تھا کہ دیکھو آپ کھڑے ہوں گے, 10 کھڑے ہوں گے, اس طریقے سے آٹو کا تقسیم ہوگا. اور سینٹرل اورنگ آباد سینٹرل حلقے سے جس طریقے سے تنوانی صاحب نے جو ہے تو اپنا ٹکٹ یہ بول کے واپس لیا کہ ہم ٹوٹیں گے بھی نہیں اور کٹیں گے بھی نہیں, ایسا بولنے کے بعد جو ہے تو وہ ایک انتشار وہ پیدا کر رہے تھے, ایک تیڑ نرمان کر رہے تھے کہ اورنگ آباد کی جنتا کے اندر. تو علماء کرام کا بھی بولنا حق اور سچ تھا, اس لیے میں نے بھی جو ہے تو اپنا ٹکٹ آج فارم واپس لے لیا. جس موقع پر انہوں نے جو ہے تو خوشی میں یہاں پر بلا کر نوجوان بچوں کے ہاتھ سے گلپوشی کی. میں تمام علماء کرام کا اور اورنگ آباد کی جنتا کا, تمام دانشوران قوم و ملت کا بہت تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. یہی 2 شبد کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. جے ہند, جے مہاراشٹر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 109 اورنگ آباد ودھان سبھا پورو کے ودھان سبھا سے ہم نے اپکش امیدواری فارم بھرا تھا, اور آج علماؤں سے بات ہونے کے بعد علماؤں کے مشورے سے یہ طے کیا کہ آپ جو ہے تو فارم واپس لے لیجئے. تو علماؤں کی بولنے کی وجہ سے ہم پہلے تو پورے ہی علماؤں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ انہیں جزائے خیر دے کہ انہوں نے ہمیں جو ہے تو عزت سے نوازا. اور جو ہے تو علماؤں کی پیچھے چلنا آج کے پیریڈ میں بہت ضروری ہے. ہماری پہلے بھی یہی بات تھی, طے ہوا تھا کہ علماء جو فیصلہ کریں گے ہم اس پر لبیک کہیں گے. علماؤں کے آگے ہمارے کو نہیں جانا تھا. علماؤں نے ہم کو بولے کہ سمجھداری سے لیجئے, یہ انتشار کا وقت نہیں ہے, اور جو ہے تو اس میں بٹیں گے, ووٹ بٹیں گے, اور پھر کوئی سیٹ آئے گی یا پھر اس سے نقصان ہوگا. تو آپس میں بھائی بھائی نہ لڑتے ہوئے علماؤں کی جو رائے تھی الحمدللہ بہت اچھی پہل رہی, کوشش رہی. علماؤں کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے الحمدللہ 3 نومبر 2024 کو کل علماء اکرام کا ایک پروگرام اتحاد کے اوپر جو ہے تو حج ہاؤس کے اندر رکھا گیا تھا. الحمدللہ جو بہت اچھا کامیاب رہا, اور الحمدللہ اس کے نتائج بھی جو ہے تو سامنے آئے کہ الحمدللہ کل ہی ہمارے سینٹرل حلقے سے جو ہے تو عبدالحفیظ علی صاحب نے جو ہے تو وہیں پر آ کر جو ہے تو اپنے فارم کو کہا علماء اکرام کے سامنے. اور الحمدللہ آج بھی ہمارے بہت سارے لوگوں نے بھی جو ہے تو فارم واپس لینے کی بھی بات کی, اور آج ابھی ہمارے ساتھ میں حافظ عبدالصمد صاحب بھی ہے اور ہمارے جاوید پٹیل صاحب بھی ہے جنہوں نے الحمدللہ فارم کو واپس لیا. اسی طریقے سے ہماری تمام جو دوسرے بھی امیدوار ہیں ان سے بھی اتحاد کا ساتھ دے اور علماء اکرام کے پیچھے چلے. اگر ہم علماء اکرام کے پیچھے نہیں چلیں گے تو ہمارا اس میں خسارہ ہے, نقصان ہے. اس لیے اور دوسری بات یہ ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ ایک بات یہ بھی چل رہی ہے کہ مستورات کے تعلق سے کہ لاڈلی بہنوں کا جو مسئلہ ہے کہ اگر لاڈلی بہنوں کو اگر ہم ووٹ جو ہے تو ان کو نہیں دیں گے تو ہمارے کو پیسہ نہیں آئے گا. یہ صرف دھوکہ دہی ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اس لیے ہماری ماں بہنوں سے اور خاص طور سے مستورات اور لیڈیز سے جو ہے تو درخواست ہے کہ یہ اس طریقے سے بہکاوے کے اندر نہ آوے اور اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں. اور اس کے لیے ہم ان لوگوں سے بھی ان کے شکر گزار ہے. اللہ تبارک و تعالی ان کی جان میں مال میں خوب برکت عطا فرمائے.